पाकिस्तान क्रिकेट टीम आज वर्ल्ड कप 2023 में अपनी मुहिम जारी रख पाएगी या नहीं, इसका फैसला आज हो जाना है। लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम ने अपने कैप्टनसी कैरियर के बारे में फ़ैसला कर लिया है। इसके ऊपर बात करेंगे, जबकि इमाद वसीम ने आज डिमांड की है कि उसे ज़मानत दी जाए कि उसे पाकिस्तान की वनडे टीम में खिलाया जाएगा, तो फिर वो एक बड़ा काम करने के लिए तैयार हैं। वो क्या काम है, इसके ऊपर भी बात करते हैं। जबकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड क्या बैन हो सकता है आईसीसी की जानिब से, जिस तरह श्रीलंका हुआ, तो इन तमाम अमूर के ऊपर बात करते हैं। और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इमाद वसीम की, जिनके बारे में वसीम अकरम ने गुज़िश्ता रोज़ टीवी चैनल पर इशारतन कहा था कि हमारे खिलाड़ी 2-3 साल से डोमेस्टिक क्रिकेट का एक मैच भी नहीं खेलते और डिमांड करते हैं कि उन्हें पाकिस्तान टीम में खिलाया जाए। तो ये कैसे पॉसिबल है कि डोमेस्टिक क्रिकेट के ऊपर जब आप तवज्जो देते हैं और यहाँ पर आपके सिलेक्टर्स आपकी परफॉर्मेंस से आगाह होते हैं, आपकी तकनीक से आगाह होते हैं, फिर जाकर फैसला होता है। तो इमाद वसीम ने अब इसके बारे में जवाब में ये कहा है कि 2 साल पहले मैं डोमेस्टिक क्रिकेट खेल रहा था, लेकिन मुझे नहीं खिलाया गया, और जब मुझे टीम से ड्रॉप किया गया तो वनडे की जो आलमी ऑलराउंडर रैंकिंग है उसमें दूसरे नंबर पर था। तो अब इसके बाद उनका ये कहना था कि इस बात की क्या गारंटी है कि अगर मैं डोमेस्टिक क्रिकेट खेलना शुरू कर दूँ तो दोबारा मुझे पाकिस्तान टीम में मौका दिया जाएगा। ये सवाल किया गया है इमाद वसीम की जानिब से, जो किसी हद तक हैरानकुन भी है कि ये कोई खिलाड़ी है वो बोले जब तक मुझे ये ज़मानत नहीं मिलती कि मैं जीतूंगा तो मैं मैच क्यों खेलूं। तो ये सूरत हाल है। इमाद वसीम गो के उनकी पाकिस्तान टीम में शमूलियत के हवाले से मैं भी हमेशा कहता रहा हूँ, बहुत सारे और लोग कह रहे हैं कि इमाद वसीम को पाकिस्तान की टीम में होना चाहिए था। लेकिन ये सवाल भी अपनी जगह अहम है कि 2 साल से एक वनडे मैच ना खेलने वाले, चाहे डोमेस्टिक मैच हो या किसी भी लेवल का मैच हो, तो उस इमाद वसीम से किस तरह तवक्को की जा सकती है। तो इसलिए इमाद वसीम को बाकी चीज़ें हम सपोर्ट भी कर रहे हैं और शायकीन क्रिकेट भी सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन उन्हें अपना असल काम तो करना ही पड़ेगा। पाकिस्तान का डोमेस्टिक सीज़न चल रहा है, पाकिस्तान वनडे कप, लेकिन वो एक टीवी चैनल पर बैठे हुए हैं, बातें कर रहे हैं, बजाय इसके कि वो ग्राउंड में उतरें, अपनी परफॉर्मेंस से साबित करें। ज़ाहिर सी बात है, पाकिस्तान सुपर लीग में जो परफॉर्मेंस दी थी बैटिंग की वजह से, या बॉलिंग में दी थी, या फिर सीपीएल में दी थी, तो उसी की बुनियाद पर भी हम कह रहे थे कि उन्हें इमाद वसीम को खिलाना चाहिए। अगर वो पाकिस्तान के वनडे कप में जाकर आउट क्लास परफॉर्मेंस देंगे तो पूरा मीडिया बोलेगा, शायकीन क्रिकेट बोलेंगे, फिर सिलेक्टर्स मजबूर हो सकते हैं। लेकिन ये बात इंतहाई हैरानकुन है कि टीवी पर बैठकर ये कहना कि पहले मुझे ज़मानत दी जाए उसके बाद खेलूँगा, तो ये चीज़ें इंतहाई हैरानकुन है। मुझे लगता है कि इमाद वसीम को इस हवाले से अपनी पॉलिसी का, अपने बयानात का ख्याल करना चाहिए। वो इतने बड़े भी नहीं हैं कि बगैर खेले, बगैर डोमेस्टिक क्रिकेट खेले हर बार उन्हें पाकिस्तान टीम में मौका दिया जाए। तो इस हवाले से इमाद वसीम को अपनी पॉलिसी पर गौर करना होगा। इसके अलावा बात कर लेते हैं कि क्या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड उस तरह बैन हो सकता है जिस तरह श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड हुआ है, क्योंकि सियासी मुदाखलत करार दिया गया है। और ये बात अब इसके ऊपर माहिरीन की अलग अलग राय हैं। कुछ ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं हो सकता, कि ये क्यों किया गया है, उसकी वजह कुछ और भी हो सकती है। दूसरी जानब ये भी कहा जा रहा है कि अगर सियासी बुनियाद पर श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड को मुअत्तल किया जा सकता है तो फिर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को भी मुअत्तल करना पड़ेगा, बांग्लादेश को भी और भारत को भी, क्योंकि ये एशिया का एक कल्चर है। यहाँ पर सियासी मुदाखलत बल्कि हुकूमती मुदाखलत होती है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का जो पैटर्न एंड चीफ होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं और वही तकरीर करते हैं चेयरमैन पीसीबी की। जिस तरह इमरान खान के दौर में रमीज़ राजा को लाया गया, फिर शहबाज शरीफ ने नजम सेठी को लाया, और फिर उसके बाद जब हुकूमत चेंज हुई, कोई मामला चेंज हुए, ज़का अशरफ की बात बन गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यानी आसफ जरदारी की इमा पर। तो ये चीज़ें पाकिस्तान क्रिकेट में भी हो रही हैं और भारत में भी हो रही हैं, जिनके सेक्रेटरी जय शाह वहाँ के वज़ीर दाखिला के बेटे हैं और उनकी इमा पर वो एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर भी हैं। तो ये सेम सूरत हाल बांग्लादेश में भी है। तो फिर यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि सिर्फ श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड को क्यों निशाना बनाया गया है। लेकिन दूसरी जानब इस हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि इन ममालिक का, यानी पाकिस्तान का, इंडिया का, बांग्लादेश का मामला श्रीलंका से यकसर मुख्तलिफ है। यहाँ पर ये होता है कि जो श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड है जब टीम तैयार करता है, सेलेक्टर्स टीम तैयार करते हैं, तो बजाय चेयरमैन से अप्रूवल लेने के वो वज़ीर खेल के पास जाती है। फिर वहाँ की कोर्ट्स भी इन्वॉल्व होती हैं वहाँ के मामलात में, जिसकी वजह से आईसीसी ने मजबूरन ये बैन लगाया है और उन्हें मुतनबा किया गया है कि फौरी तौर पर वो सियासी मुदाखलत ख़त्म करें ताकि उनकी रुकनीत बहाल की जा सके। अब इसके हवाले से देखना ये है कि श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड क्या फ़ैसले करता है।
کیا حکمت عملی اختیار کرتا ہے، خاص طور پر جو وہاں کی حکومت ہے وہ کتنا ریلیف دیتی ہے اپنے کرکٹ کو. یہ سارے ایسے معاملات ہیں جن کے اوپر بات کی جا سکتی ہے. البتہ فی الحال یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کو، انڈیا کو یا پھر بنگلہ دیش کو اسی صورتحال کا سامنا نہیں ہے کہ انہیں پابندی کا سامنا کرنا پڑے. البتہ پاکستان کو کسی حد تک نشانہ بنایا ضرور جا سکتا ہے، کیونکہ پاکستان فی الحال اینٹی انڈیا بھی ہے اور پاکستان کے مخالف جو قوتیں ہیں وہ بھی کام کر رہی ہوں گی. اس لیے پاکستان کو اب ہر قدم پھونک کر رکھنا پڑے گا تاکہ معاملات زیادہ خراب نہ ہو سکیں. اور اس کے علاوہ بات کر لیتے ہیں پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کے اوپر، جن کی کپتانی کو لے کر ہر کوئی اس ٹائم سوال کر رہا ہے کہ کیا بابر اعظم کو ہٹایا جائے گا. گو کہ اگر ریکارڈ دیکھا جائے بابر اعظم کا تو زیادہ برا نہیں ہے. 2022 کے کامیاب ترین کپتان تھے ون ڈے فارمیٹ کے. ٹیسٹ فارمیٹ میں گو کہ انہیں ہوم سیریز میں ناکامیاں ہوئیں، خاص طور پر انگلینڈ کے خلاف، لیکن اس کے باوجود وہ دورہ سری لنکا میں کافی عرصے کے بعد تاریخ میں دوسری بار وہاں پر کلین سویپ کرنے میں کامیاب رہے. تو اور اس کے علاوہ T20 فارمیٹ میں دیکھ رہے ہیں، T20 ورلڈ کپ 2021 کا سیمی فائنل کھیلا، T20 ورلڈ کپ 2022 کا فائنل کھیلا، نیوزی لینڈ میں ٹرائنگولر سیریز جیتی. تو اوورال ان کا ریکارڈ اچھا ہے، لیکن جو ان کے فیصلے تھے اپنے کھلاڑی ڈیولپ کرنے کے، کھلاڑیوں کو مواقع دینے کے، صحیح سلیکشن کرنے کے، وہ معاملات ایسے تھے جس کی وجہ سے وہ اپنی کسی حد تک حمایت کھو چکے ہیں. لیکن اب اس کے باوجود بابر اعظم نے جو فیصلہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ وہ از خود کپتانی نہیں چھوڑیں گے، بلکہ ورلڈ کپ کے بعد بھی کپتانی جاری رکھیں گے. اگر بورڈ انہیں ہٹانا چاہے تو ہٹا سکتا ہے. لیکن اہم سوال یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ کے بورڈ کی جو مینیجنگ کمیٹی ہے، جن کے چیئرمین ذکا اشرف ہیں، در حقیقت وہ چیئرمین PCB نہیں ہیں. اب انہیں جو نئی ایکسٹینشن دی گئی ہے اس میں واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ اب وہ کوئی نئی تقرری نہیں کر سکتے، کسی نئے بندے کو کوئی جاب نہیں دے سکتے. تو ان کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہیں. وہ محض 3 ماہ اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں تاکہ بورڈ کے الیکشن کرائے جا سکیں، تاکہ بورڈ کے معاملات جو روزمرہ کے معاملات ہیں وہ دیکھے جا سکیں، پاکستان سپر لیگ کے معاملات دیکھے جا سکیں. وہ محض اب پیورلی نگرانی کے لیے ہیں. اب وہ نئی کوئی تقرری نہیں کر سکتے. ان کے پاس اختیارات پچھلے جو 4 ماہ تھے ان کے مقابلے میں بہت کم ہیں، بلکہ نہیں ہیں اب. تو اس صورت میں اگر فرض کریں کہ بابر اعظم کپتانی چھوڑ بھی دیتے ہیں تو نئی تقرری کون کرے گا، یہ ایک بڑا سوال اٹھ جائے گا. اس لیے میرے خیال میں اب بابر اعظم کی کپتانی ان حالات کی وجہ سے کم از کم بچتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. اور دورہ آسٹریلیا، جہاں پر پاکستان ٹیم کے لیے ہمیشہ ہی چیلنجز ہوتے ہیں اور پاکستان ٹیم کبھی وہاں پر ٹیسٹ سیریز نہیں جیتی ہے، تو اگلا ایک مشکل ترین ٹور بابر اعظم کا منتظر ہے. اس کے بعد شاید صورتحال چینج ہو جائے. پھر آگے T20 ورلڈ کپ 2024 جو ہے سر کے اوپر آ چکا ہوگا، شاید وہاں پر بھی مناسب نہ ہو کہ کپتانی چینج کی جائے. اس لیے حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں گو کہ کافی جو قوتیں ہیں وہ یہ چاہتی ہیں، ایون کہ بابر اعظم کے جو فینس ہیں اب کسی حد تک وہ بھی چاہتے ہیں کہ بابر اعظم کپتانی چھوڑ کر اپنی بیٹنگ کے اوپر توجہ دیں، جیسا کہ وراٹ کوہلی کر رہے ہیں. تو اس طرح بہت سارے شائقین کی خواہش یہ بھی ہے کہ بابر اعظم کپتانی کو کنٹینیو کریں. لیکن حالات اب ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ بابر اعظم کے لیے شاید T20 ورلڈ کپ 2024 تک کپتان برقرار رہنا ہی ٹھہر گیا ہے، کیونکہ حالات ایسے ہیں کہ اگر بابر اعظم آج خود کپتانی نہیں چھوڑتے تو ذکا اشرف ان کو ہٹا کر کسی نئے کپتان کی تقرری نہیں کر سکتے. تو یہ معاملات ہیں، اور شاید اعلیٰ حکام تک یہ بات کسی نے پہنچا دی ہے کہ ذکا اشرف در حقیقت اپنے بیٹے کے بیہاف پر تقرریاں کر رہے تھے، جس کی وجہ سے اب ان کی جو نئی ایکسٹینشن ہوئی ہے ان کے اندر ان کے پر ہی کاٹ دیے گئے ہیں، ان کے پاس اختیارات ہی ختم کر دیے گئے ہیں. اور یہ بات کسی حد تک بابر اعظم کے حق میں جا رہی ہے.